आज सुबह उठे तो माशाल्लाह ये देखें कितनी बर्फबारी हो रही है। चलें अभी चलते हैं हरम, आपको दिखाते हैं। ये देखें और फिर चलते हैं अभी हरम। मोहम्मद भी साथ है। मोहम्मद चलते हैं हरम और फिर मज़ीद आपको हरम की बर्फ दिखाते हैं। شمس الشموس يا أنيس النفوس يا ولي موسى رضا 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 मेरे दिल का परिंदा मेरे सीने के पिंजरे में बमिसले फितरू से बेपर से सकता है। मेरे दिल का परिंदा मेरे सीने के पिंजरे में बमिसले फितरू से बेपर से सकता है। बुला लो फिर फज़ाए मशहदे अक़दस में मौला के मेरा दिल तेरी दहलीज छूने के लिए तड़पता है कि मेरा दिल तेरी दहलीज छूने के लिए तड़पता है। तो गाड़ी हमने खड़ी कर दी है क्योंकि गाड़ी नहीं चल पा रही थी, इसीलिए क्योंकि बहुत स्लिप हो रही थी गाड़ी। अभी हम पैदल हरम की तरफ जा रहे हैं। देखें ये बर्फ़ तो देखें माशाल्लाह, सब कुछ वाइट हो चुका है। सैयद ये बर्फ़ गाड़ी से हटाओ ना। मोहम्मद हाथ ना लगाओ। ये देखो ये देखो ये देखो। ओए होए, ये देखो ये देखो। ये देखो भाई, ये देखो ना बर्फ। होए होए, यहाँ पर रोकें या चलें मुझे समझ में नहीं आता। हम हरम पहुँच पाएंगे या नहीं, क्योंकि ये बर्फ़ वाकई अजीब बर्फ़ है। ये देखिए देखिए क्या बर्फ़ है।
ये सामने ही मौला का हरम है। बस अभी हरम पहुंचने वाले हैं और आपको ज़ियारत भी करवाते हैं। ये सामने वो देखें, ये सामने जो है ना, ये बिल्कुल ये हरम का गेट है। यहाँ से हरम में अंदर इंटर होंगे और आपको ज़ियारत भी करवाएंगे, साथ में खूबसूरत मंजर बर्फ़ का दिखाएंगे इंशाल्लाह। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم الرضوي الطاهر. نرجو الانتباه وأخذ الحيطة والحذر بسبب تساقط الثلوج والمشي على الأغطية السوداء الموجودة في صحون الحرم. बहुत टाइम लग गया हमें हरम तक पहुंचते हुए। बिलाखिर हम मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम के गेट पर पहुंच चुके हैं। अभी अंदर जाएंगे इंशाल्लाह। ये देखें, माशाल्लाह क्या बर्फ है। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في ये देखें, ये देखें क्या है भाई, ठंडे हो जाओगे भाई। चलें भाई। कहाँ से हैं किबला? तालिबिला में। ये देखें, ये बर्फ है भाई, ये देखो। ये देखो, زوار الإمام الرضا عليه السلام الأعزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم الرضوي. हाँ ये अपलोड होगा। وأخذ الحيطة والحذر بسبب आप कहाँ से आवा? पाकिस्तान। अच्छा, जाहिर है माशाल्लाह। नहीं नहीं, साकिन। हाँ الحرم. ये क्या हो गया? अचानक हमला हो गया। ओए मेरा। चलें जी, बिलाखिर हरम पहुंच गए हैं। पूरा हरम बर्फ में वाइट हुआ पड़ा है। ये देखें, पूरा हरम वाइट है। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें। देखिए माशाल्लाह अभी हरम में आ चुके हैं, लेकिन बर्फ़ जो है ना अभी भी वही तेज़ी से जारी है। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم الرضوي الطاهر. نرجو الانتباه وأخذ الحيطة والحذر بسبب تساقط الثلوج والمشي على الأغطية السوداء الموجودة في سحون الحرم. زائرین گرامی بارگاه ملکوتی حضرت رضا علیه السلام، با سلام و خیر مقدم حضور شما در این آستان قدسی به علت لغزندگی سطح معابر لطفاً از روی کفپوش‌های مشکی تردد بفرمایید. زوار الإمام الرضا عليه السلام الأعزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت رضا علیه السلام
با سلام و خیر مقدم حضور شما در این آستان قدسی به علت لغزندگی سطح معابر لطفاً از روی کف‌پوش‌های مشکی تردد بفرمایید. زوار الإمام الرضا عليه السلام الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم الرضوي الطاهر. نرجو الانتباه وأخذ الحيطة والحذر بسبب تساقط الثلوج والمشي على الأغطية السوداء الموجودة في صحون الحرم. زائرین گرامی‌قدر بارگاه ملکوتی حضرت رضا علیه السلام، با سلام و خیر مقدم حضور شما در این آستان قدسی به علت لغزندگی चलें जी, देखें अभी नौबत शुरू हो गई है मौला की, वो आपको नौबत भी दिखाते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बर्फ़ है, देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। الأغطية السوداء الموجودة في صحون الحرم. زائرین گرامی‌قدر بارگاه ملکوتی حضرت رضا علیه السلام، با سلام و خیر مقدم حضور شما در این آستان قدسی به علت لغزندگی سطح معابر لطفاً از روی کف‌پوش‌های مشکی تردد بفرمایید. زوار الإمام الرضا عليه السلام الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم चलें जी, الرضوي الطاهر. ये बर्फ़ बहुत ज़्यादा है। أخذ الحيطة والحذر بسبب تساقط الثلوج मौला के हरम की ज़ियारत भी करते हैं, आप तमाम मोमिनीन को दिखाते भी हैं। ये देखिए با سلام و خیر مقدم حضور شما در این آستان माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखिए ये देखें जी माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बर्फ़ का मंज़र है। और मौला का रोज़ा मुबारक आपके सामने है, ये मौला का गुंबद देख रहे हैं। ये देखिए मोहम्मद व आली मोहम्मद। زائرین گرامی‌قدر بارگاه ملکوتی حضرت رضا علیه السلام، با سلام و خیر مقدم حضور شما در این آستان قدسی به علت لغزندگی سطح معابر لطفاً از روی کف‌پوش‌های مشکی تردد بفرمایید. زوار الإمام الرضا عليه السلام الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. क्या खूबसूरत मंज़र है माशाल्लाह। نرجو الانتباه وأخذ الحيطة والحذر بسبب تساقط الثلوج والمشي على الأغطية السوداء الموجودة في صحون الحرم. زائرین گرامی‌قدر सहन इनकलाब में है मौला का मौजज़ों वाला सहन, और माशाल्लाह क्या बर्फ़ हो रही है, देखें आप। पूरी लाइटें भी बर्फ़ में, ये देखें زوار الإمام الرضا عليه السلام الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم الرضوي الطاهر. نرجو الانتباه وأخذ الحيطة والحذر بسبب تساقط الثلوج والمشي على الأغطية السوداء الموجودة في صحون الحرم. زائرین گرامی‌قدر بارگاه ملکوتی حضرت رضا علیه السلام، با سلام و خیر مقدم حضور شما در این آستان قدسی به علت لغزندگی سطح معابر لطفاً از روی کف‌پوش‌های مشکی تردد سلام
माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें क्या खूबसूरत मंज़र है, बारान रहमत बारान बर्फ़ मौला के हरम में है। और السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم الرضوي الطاهر. نرجو الانتباه والترحيب والحذر